बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इंपोर्टेड वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने आज फ्लोर ऑफ द हाउस एक बड़ा अहम और शर्मनाक एतराफ़ किया है और उनका ये एतराफ़ अपने हैंडलर्स जरदारी, नवाज शरीफ, बिलावल भुट्टो, मरियम नवाज और मौलाना फजल रहमान के मुंह पर एक थप्पड़ है। इसकी तफसीलात, एक्सक्लूसिव तफसीलात आपके सामने रखेंगे। आपको बताएंगे जनाब कि पाकिस्तान में असली मीर जाफर और मीर सादिक कौन है। इमरान खान ने आज इन दोनों के नाम लेकर बाकायदा तौर पर वाज़े कर दिया है दोनों का चेहरा। ये दोनों कौन है और कहां हैं, इसकी तफसीलात भी आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। और पाक फौज के 7 सीनियर जर्नैलों के घर जाने की कहानी क्या है और इस कहानी के साथ पाकिस्तान के मुस्तकबिल की सियासत कैसे जुड़ी है, ये मामला भी आपके सामने रखेंगे। तो दोस्तों, शुरू करते हैं सबसे पहले शहबाज शरीफ के शर्मनाक एतराफ़ से, जिसके ऊपर मीडिया ज्यादा बात नहीं कर रहा। इसकी एक्सक्लूसिव तफसीलात आपके सामने रखेंगे। आज कौमी असम्बली का इजलास था और कौमी असम्बली के इस इजलास में मुल्क के वाहिद मुंतखब और जमहूरी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के खिलाफ मौजूदा इंपोर्टेड हुकूमत की जानिब से एक करारदाद मंजूर की गई कि इमरान खान पाकिस्तान के इदारों पर हमले कर रहे हैं। करारदाद मंजूर करने वालों में पीपल्स पार्टी, नवाज लीग, जमीयत उलमा इस्लाम, अवामी नेशनल पार्टी और पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट जैसी सियासी जमातें शामिल हैं। यह एक बड़ा लतीफ़ा है। ज़रा तसव्वुर करें कि पाकिस्तानी इदारों को गालियां और धमकियां देने वाले कौन कौन, जैसे आसिफ जरदारी, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, नवाज शरीफ, असवन यारवली, फजल रहमान, मोहसिन दावड़ और अली वज़ीर की जमातें पाकिस्तान के मुंतखब और जमहूरी जो वज़ीर-ए-आज़म हैं इमरान खान और पाकिस्तानी इदारों के तहफ़्फ़ुज़ के ज़ामिन, उनके खिलाफ ये करारदाद मंजूर कर रही हैं। कितना बड़ा लतीफ़ा है ये, और इनके इस मुनाफिकाना रवैये पर घिन आती है जब मुलाज़म मीडिया, वड्डे एंकर और वेले कालमनिगार भी खामोश हैं कि गुज़श्ता 4 बरसों में किस तरह से इन लोगों ने, जिनके नाम मैंने आपके सामने रखे, पाकिस्तानी अदलिया हो, सुप्रीम कोर्ट हो, आला अदालतें हो, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट हो, सिक्योरिटी इदारे हों, पाकिस्तानी फौज हो, किसी को उन्होंने नहीं बख्शा। वो ये कहते रहे कि उनकी लड़ाई इमरान खान के खिलाफ नहीं है, बल्कि उनकी लड़ाई इनके खिलाफ है। नवाज लीग के लोगों की जानिब से सुप्रीम कोर्ट के जजेस को खुली धमकियां दी गईं, सुप्रीम कोर्ट के जजेस को गालियां निकाली गईं, उन्हें ललकारा गया। पनामा फैसले के बाद नाम लेकर कहा गया कि उनके लिए यह जमीन तंग कर दी जाएगी। इसके साथ साथ आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, DGISI जनरल फैज हमीद के खिलाफ जिस किस्म की जबान नवाज शरीफ और मरियम नवाज अवामी जलसों के अंदर इस्तेमाल करते रहे, और बकौल शेख रशीद अहमद कम अज कम 14 बार उन्होंने इंतहाई घटिया और एक ऐसी जुबान इस्तेमाल की जनरल कमर जावेद बाजवा और फैज हमीद के खिलाफ जो कि काबिल मजम्मत थी। अब उन्हीं जमातों की जानिब से पाकिस्तान के वाहिद मुंतखब और जमहूरी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के खिलाफ कौमी असम्बली के अंदर यह करारदाद मंजूर की जा रही है। इमरान खान जो कि बारहा ये कह चुके कि वो पाकिस्तानी इदारों का एहतराम करते हैं, इमरान खान जो बारहा सोशल मीडिया के ऊपर अपने चाहने वालों, पूरे मुल्क के अंदर अपने चाहने वालों और ओवरसीज पाकिस्तानियों को बारहा ये कह चुके कि हमने पाकिस्तानी अदालतों का, अदलिया का, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट का, फौज का एहतराम करना है। उन्होंने ये कहा कि फौज अगर ना होती तो पाकिस्तान 3 हिस्सों में तकसीम हो चुका होता। उन्होंने ये भी कहा कि मौजूदा चीफ जस्टिस एक काबिल आदमी है और वो चाहते हैं कि वो जुडिशल कमीशन बनाकर इस सारे मामले की तहकीकात करें। अब मामला क्या था? शहबाज शरीफ ने मजम्मती करारदाद इमरान खान के खिलाफ मौजूदा हुकूमत ने इस इंपोर्टेड कौमी असम्बली से क्यों मंजूर कराई? मामला यह था कि उनका यह कहना है कि इमरान खान ने अपने कल के जलसे में सिराजुद्दौला के सिपा सलार मीर जाफर का नाम लिया और उन्होंने इस मामले को मौजूदा आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के साथ जोड़ने की कोशिश की, और इस सारे मामले में उनके साथ साथ हामिद मीर, नजम सेठी और तलत हुसैन जैसे लोग भी शामिल हैं जो कि असल में स्लीपिंग सेल्स थे, अपने हैंडलर्स के कहने पर दोबारा जाग गए हैं, जिनका माजी में भी इस हवाले से मुकाबला रहा कि कौन ज्यादा देर तक और ज्यादा अरसे तक अपने हैंडलर्स की गोद में बैठेगा। ये पूरी कैंपेन इमरान खान के खिलाफ चलाई गई। इमरान खान आज उन्होंने बयान जारी किया, वो सामने आए, उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ का पूरा खानदान झूठा खानदान है। उन्होंने वाज़ेह कर दिया कि वो इस बात का, शहबाज शरीफ की इस बात का जवाब
جہلم میں ہونے والے اپنے جلسے کے اندر دیں گے اور شہباز شریف کو مزید ننگا کریں گے کہ ماضی میں کس طرح شہباز شریف، نواز شریف، مریم نواز اور ان کا پورا خاندان اداروں کے ساتھ کیا کچھ کرتا رہا۔ انہوں نے ایک اور بات بھی واضح کی، انہوں نے آج نام لیا نواز شریف اور شہباز شریف کا۔ عمران خان نے یہ کہا کہ نواز شریف اور شہباز شریف جو ہیں وہ پاکستان کے اصل میر جعفر اور اصل میر صادق ہیں، اور یہ وہ میر جعفر اور میر صادق ہیں کہ جن کی وجہ سے پاکستان کی قوم غلامی کر رہی ہے۔ جناب ایک اہم ترین معاملہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ شہباز شریف کی جانب سے قومی اسمبلی کی اپنی اس تقریر کے دوران ایک بڑا شرمناک اعتراف کیا گیا، اور وہ اعتراف یہ تھا کہ امریکہ کی جانب سے مراسلے میں پاکستان کے خلاف دھمکی آمیز زبان استعمال کی گئی، اور اس کی تصدیق اس وقت کے امریکہ میں پاکستان کے سفیر نے بھی کی۔ انہوں نے خود یہ مراسلہ دیکھا، یہ شہباز شریف نے کہا، اور انہوں نے کہا کہ وہ بطور ایک ذمہ دار، یعنی کہ وہ اس وقت پاکستان کے امپورٹڈ وزیر اعظم ہیں، انہوں نے کہا کہ وہ ذمہ دار عہدہ رکھتے ہوئے وہ یہ تصدیق کرتے ہیں اس معاملے کی کہ دھمکی آمیز مراسلہ آیا تھا، اس میں پاکستان کے لیے دھمکی آمیز لہجہ اختیار کیا گیا تھا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ بیگرز ناٹ چوزرز کا نعرہ لگانے والے شہباز شریف نے یہ بھی کہا کہ دھمکی آمیز زبان استعمال کرنے کے باوجود اس میں کسی قسم کی کوئی سازش یا مداخلت ظاہر نہیں ہوتی۔ اب ذرا تصور میں لائیے کہ حامد میر ہو، طلعت حسین ہو، نجم سیٹھی ہو، سلیم صافی ہو، مریم نواز ہو، بلاول بھٹو ہو، آصف زرداری ہو یا مولانا فضل الرحمان ہو، یہ ان کے چہرے پر ایک سیدھا تھپڑ رسید کیا۔ شہباز شریف نے خود اپنے چہرے پر بھی تھپڑ مارا، کیونکہ بارہا خود شہباز شریف بھی، اور یہ نام جو میں نے آپ کے سامنے رکھے، یہ بھی بارہا اس بات کا اعلان کر چکے، یہ دعویٰ کر چکے کہ عمران خان جھوٹ بول رہے ہیں اور ایسا کسی قسم کا کوئی دھمکی آمیز مراسلہ نہیں آیا۔ پھر انہوں نے یہ کہا کہ مراسلہ موجود تو ہے، لیکن وہ پاکستانی سفیر نے دفتر خارجہ کے اندر بیٹھ کر لکھا۔ پھر اس کے بعد انہوں نے سازش یا مداخلت کی ایک بے معنی کہانی بھی گھڑ لی اور ایک فضول بحث اس معاملے سے شروع کر دی۔ حالانکہ قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں 2 مرتبہ تسلیم کیا گیا کہ یہ مراسلہ موجود تھا، اس کی زبان بھی دھمکی آمیز تھی، اور اس کے بعد پھر آج قومی اسمبلی کے فلور پر شہباز شریف نے یہ بات تسلیم کر کے گویا اب یہ بحث ختم کر دی ہے کہ دھمکی آمیز مراسلہ تھا یا نہیں۔ اب یہ بات روز روشن کی طرح یہاں ہے کہ دھمکی آمیز مراسلہ موصول ہوا امریکہ کی جانب سے، امریکہ نے پاکستان میں رجیم چینج کی دھمکی دی، امریکہ نے پاکستان میں رجیم چینج کی سازش کی، امریکہ کی سازش میں پاکستان کے اندرونی عناصر بھی ملوث تھے، اور پاکستان کے میر جعفروں اور میر صادقوں نے اپنا کردار ادا کیا۔ سازش اور مداخلت کے نتیجے میں عمران خان کی پاکستان کی پہلی واحد منتخب اور جمہوری حکومت جو ہے وہ الٹ دی گئی، تبدیل کر دی گئی، رجیم چینج ہوا، اور اس کے نتیجے میں اس وقت پاکستان کے اوپر امپورٹڈ حکمران ملوث ہیں۔ یہ بڑا ہی شرمناک اعتراف ہے، لیکن حیران کن طور پر اس اعتراف کے بعد پاکستانی میڈیا، خاص طور پر جنگ گروپ، جیو ٹی وی، 90% پاکستانی ملازم صحافی، وہاں پر مکمل طور پر خاموشی چھائی ہوئی ہے، جو یہ دعویٰ کرتے تھے کہ ایسا کوئی مراسلہ موجود نہیں ہے۔ اس مراسلے کو تسلیم کیے جانے کے بعد شہباز شریف کی جانب سے اب ان کی زبانیں گنگ ہیں، وہ خاموشی اختیار کر چکے ہیں، جو کہ منافقانہ خاموشی ہے۔ نہ ہی وہ اپنی غلطی تسلیم کر رہے ہیں اور نہ ہی سامنے آ کر وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ واقعی پاکستان کے خلاف یہ دھمکی آمیز مراسلہ تھا۔ تو ایسے ماحول کے اندر، ایسی صورتحال کے اندر شہباز شریف نے یہ اعتراف کرتے ہوئے قومی اسمبلی کے اندر ایک امپورٹڈ حکومت سے عمران خان کے خلاف جو قرارداد منظور کروانے کی کوشش کی، اس کو پاکستان تحریک انصاف نے رد کر دیا۔ فواد چودھری کی جانب سے یہ بیان سامنے آیا کہ یہ بالکل ایسا ہی ہے، صرف ایک عمارت کا فرق ہے موجودہ قومی اسمبلی اور آصف زرداری اور نواز شریف اور شہباز شریف کی رہائش گاہ میں۔ یہ گویا ان کی رہائش گاہیں ہیں، یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے وہ اپنے گھر میں بیٹھ کر کوئی بھی فیصلہ کر لیں، کیونکہ اس قومی اسمبلی کی اس وقت کوئی حیثیت نہیں ہے، کیونکہ اس قومی اسمبلی سے پاکستان کی 2018 کے انتخابات میں سب سے زیادہ ووٹ لے کر، سب سے زیادہ نشستیں حاصل کر کے، سب سے بڑی پارلیمانی جماعت بننے والی پاکستان تحریک انصاف اس قومی اسمبلی سے استعفے دے چکی ہے، اور عمران خان اس وقت عوامی تحریک کی قیادت کر رہے ہیں، اور اسی تحریک کی قیادت کرتے ہوئے آج وہ جہلم میں عظیم الشان جلسے سے خطاب کرنے جا رہے ہیں۔ معاملہ آگے بڑھے گا اور جس کے بعد وہ اسلام آباد کی جانب لانگ مارچ اور دھرنے کا اعلان کریں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔